बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। खबरों में खबर ये है कि जी मिसकंडक्ट हो गया, और ये किसी और से नहीं, जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब से हो गया है। और जब मैं उसकी डिटेल बताऊंगा तो आप हैरान हो जाएंगे कि क्या सुप्रीम कोर्ट के लेवल पर भी ये हो सकता है। और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने कैसे फंसा लिया है काजी फाइज साहब को, बल्कि यूं कह लें कि जकड़ लिया है। और मैं आपको ये पेश गोई कर रहा हूँ कि रेफरेंस तक तैयार है जी, एक नहीं, चार जजेस के ऊपर, जिन्होंने कल वो कहते हैं ऑर्डर ऑफ द डे यानी जुडिशियल ऑर्डर जारी किया था दिन की समाअत के बाद। इतनी बड़ी बात बता रहा हूँ। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक अदद छक्का मारने के लिए तैयार है, बल्कि इस नो बॉल पे छक्का मारने के लिए तैयार है। और एक अहम इजलास आज, उसकी भी एक बड़ी अहम नोयत है। जिस इजलास को जिस पैराए के अंदर बुलाया गया है, पार्लिमानी लीडर्स और पार्लिमानी रहनुमाओं को, चाहे वो सेनेट के चाहे वो कौमी असम्बली के हैं, और इन कैमरा इजलास है। और इन कैमरा इजलास कब कब क्यों होता है, इसकी डिटेल भी आपके सामने रखता हूँ। तो बड़ा विजिलेंट होकर आपने इस वीलॉग को सुनना, मिस नहीं करना जी। सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट वाले मामले पे चलें जी। और ये मामला हल नहीं हो रहा जी, बल्कि इसमें अपडेट पर अपडेट आई जा रही है, और मामलात मजीद बिगड़ते हुए और बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने पहला ख़त लिखा। आपको पता है कल 5 रुकनी बेंच था, 63A का ये बेंच बना हुआ था। और फिर उसके बाद हुआ ये कि 4 जजेस ने जुडिशल ऑर्डर जारी कर दिया। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब के बगैर 4 जजेस ने जुडिशल ऑर्डर जारी कर दिया, और ऑर्डर पूरे बेंच की तरफ से जारी किया गया, जिसमें मुनीब अख्तर साहब को भी शामिल किया गया। हालांकि वो मुनीब अख्तर साहब तो इस बेंच में शरीक थे ही नहीं, उन्होंने माजरत की भी थी। और आपको पता है दिन की समाअत होती है तो उसके बाद एक जुडिशल ऑर्डर जारी होता है, यानी ऑर्डर ऑफ द डे जारी होता है, और उसमें जस्टिस मुनीब अख्तर का नाम भी था। हुक्मनामे में ये लिखा गया कि जब ये ऑर्डर जारी हुआ, उस पर यह भी लिखा गया साथ कि इसकी जो कॉपी है ना, जस्टिस मुनीब अख्तर के सामने रखी जाए, और उनको हिदायत किया रजिस्ट्रार साहब को कि जस्टिस मुनीब अख्तर साहब से बेंच का हिस्सा बनने की दरख्वास्त भी कर दी जाए। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब इनकार अगर करें तो जजिस कमेटी नया बेंच, नया जज बेंच में शामिल कर लेगी। ये ऑर्डर था। अच्छा, ये हुक्मनामा जारी हुआ तो दिलचस्प सूरत हाल ये कि हुक्मनामे में जस्टिस मुनीब अख्तर साहब को बेंच में प्रेजेंट दिखाया गया। अच्छा, यही नहीं, और सुने, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब के डिजिटल दस्तखत भी हैं इस हुक्मनामे पे कि पांचवा जज इधर मौजूद है, इसको डिजिटल दस्तखत बोलते हैं। वो तक उस हुक्मनामे के अंदर शामिल है, और वो जज अंदर मौजूद नहीं है। और 4 जज, जिसमें जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब भी शामिल हैं, जस्टिस अमीनुद्दीन भी शामिल हैं, जस्टिस नईम अफगान शामिल हैं, और जस्टिस जमाल बंदूखेल शामिल है। तो ये कोई छोटी बात थोड़ी है जी। मतलब जुडिशियल ऑर्डर ही एक नंबर नहीं हुआ सर, ये कितनी बड़ी बात है। अच्छा जी, और मगर फिर भी जारी हुआ। फिर जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने शाम को दोबारा खत लिखा इस ऑर्डर के ऊपर, ऑर्डर ऑफ द डे के ऊपर, जो कल ऑर्डर जारी हुआ था। उसमें लिखा कि जो हुक्मनामा मुझे भेजा गया है वो जुडिशियल ऑर्डर है ही नहीं, पहली बात। मैं इस पर अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराता हूं, और ऑर्डर के पैराग्राफ 4 की कोई कानूनी हैसियत नहीं है। 5 रुकनी लार्जर बेंच को 4 रुकनी बेंच में कैसे बदला जा सकता है? जो कुछ हुआ वो तमाम नज़ीरों, कवानीन और कवायद से बिल्कुल मुख्तलिफ और नाकाबिले कबूल है। यानी अदलिया की तारीख में इसकी कोई मिसाल ही नहीं मिलती कि जज मौजूद नहीं लेकिन जज के दस्तखत के साथ ऑर्डर जारी हुआ हो, और कहा जा रहा है कि 5 रुकनी जजेस ने यह फैसला किया है, और मैं मौजूद भी नहीं। देखिए, ऐसी कोई नज़ीर ही नहीं, और यह नाकाबिले कबूल है। और मजीद बोला जस्टिस मनीब अख्तर साहब ने उस खत में कि अफसोस के साथ कहने पर मजबूर हूं कि जो कुछ आपने मुझे भेजा वो कानूनी तौर पर अदालती हुक्म भी नहीं है। इसको ऑर्डर ऑफ द डे या जुडिशियल का ऑर्डर की बात करें, कहते वो अदालती हुक्म भी नहीं है, और इसकी कोई आईनी, कोई कानूनी हैसियत नहीं है। अब इस पर एक नई बहस चढ़ गई कि भाईजान ये क्या हो रहा है, ये चल क्या रहा है। जस्टिस मुनीब अख्तर आइन और कानून के मुताबिक इस ऑर्डर को तस्लीम नहीं कर रहे। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब बेंच में थे नहीं, लेकिन उनको प्रेजेंट शो किया गया। इस पर एक नया महाज खड़ा हुआ भाई। और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब भी डट गए, और फुल फ्लैच डट गए हैं। ठीक है जी। और इसको मिसकॉन्डक्ट भी गर्दाना जा रहा है 4 जजेस का, जिनका ऑर्डर है, बिकॉज इसका मिसकंडक्ट। अब देखिए काजी फैसल साहब इसका क्या जवाब है, जवाब देना। और जवाब आपको एक बात बता दो, अभी तक जस्टिस अतर मिनल्ला खामोश है, अभी तक जस्टिस आयशा मलिक खामोश है, अभी तक जस्टिस मंसूर अली शाह खामोश है, अभी तक जस्टिस
شہزاد ملک خاموش ہیں، ابھی تک جسٹس رضوی خاموش ہیں، اقلیت تو ہے قاضی فائز صاحب کی، لیکن یہ سب ابھی اس وقت خاموش ہیں۔ اور میرے پاس جو خبر ہے کہ کل رات کو ایک عدد اہم اجلاس ہوا ہے، اور اس اجلاس کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ تمام ججز مل کر ایک فل کورٹ بلانے کے لیے قاضی فائزہ صاحب کو خط لکھنے جا رہے ہیں، اور اگر اس کے باوجود قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے فل کورٹ نہیں بلایا تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو مائنس کر کے باقی 17 یا 18 جو ججز ہوں گے ان کا ایک عدد فل کورٹ اجلاس بلایا جائے گا، اور اس میں بتایا جائے گا، اس میں فیصلہ ہوگا کہ یہ جو ابھی ایک آرڈیننس کے ذریعے سپریم جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی بنائی گئی، اس کے بعد جس طریقے سے یہ بینچز کی تشکیل ہو رہی ہے، جس طریقے سے اس کا جو لائن اپ ہے اس کو خراب کیا گیا، اس کی کیا قانونی حیثیت ہے، اس کو لے کے چلنا ہے یا نہیں چلنا ہے۔ تو رات کو ایک اہم ترین اجلاس ہوا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، یہی نہیں، جب اب تک جسٹس منیب اختر صاحب تو ڈٹے بھی ہیں، ادھر جسٹس منیب اختر صاحب کے اس دوسرے خط کے بعد قاضی فائزہ صاحب کو یہ تو سمجھ آ گئی ہے کہ جسٹس منیب اختر صاحب کا بینچ پہ بیٹھنے کے حوالے سے جواب نہ ہی ہے، تو انہوں نے کیا کیا، کیونکہ ٹارگٹ ان کے پاس بھی ہے نا، انہوں نے بھی تھوڑے وقت میں بہت کام کرنا ہے، تو انہوں نے کہا لگیا تو آج صبح سویرے ٹھیک 9 بجے سر، ٹھیک 9 بجے انہوں نے سپریم کورٹ کی پریکٹس اینڈ پروسیجرل کمیٹی کا اجلاس طلب کر لیا۔ اچھا، انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ صبح 9 بجے اجلاس ہے، اب یہ دیکھنا کہ اس کے دوسرے سینئر ترین رکن قاضی صاحب کے بعد جسٹس منظور علی شاہ صاحب ہیں، وہ اس میں بیٹھتے کہ نہیں بیٹھتے، کیونکہ پہلے اجلاس میں تو وہ بیٹھے نہیں تھے، انہوں نے کہا میں تو اس کمیٹی کو مانتا ہی نہیں، اس کمیٹی کی اسکروٹنی کو نہیں مانتا، اس کمیٹی کے لائن اپ کو نہیں مانتا، کہ سینئر ترین جج تو یہ تھے ہی نہیں، جسٹس امین الدین جس کو آپ نے شامل کیا ہے، اور جسٹس منیب کو کیوں فارغ کیا ہے؟ اور کیا بتائیں، یہ جو نئے آرڈیننس آیا تھا، کیا آپ نے فل کورٹ کے اندر اس کو ڈسکس کیا تھا کہ نہیں کیا تھا؟ تو اب یہ دیکھتے ہیں کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا جو دوسرا سینئر ترین جج ہے، تیسرے کو تو انہوں نے سائڈ پہ کیا، جسٹس منیب کو، اب وہ اس کمیٹی کے اندر بیٹھتے کہ نہیں بیٹھتے، اور پھر دیکھتے ہیں قاضی فائزہ صاحب صبح 9 بجے کون سا بینچ تشکیل کرتے ہیں، کہ وہ جتنی ان کو جلدی ہے، میں 9 بجے وہ بینچ بنا کے نا ایک نیا جج شامل کر کے اپنی مرضی کا وہ 12 بجے تک سماعت بھی شروع کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کو بھی کچھ نہیں پتا، بس وہ چل رہے ہیں قاضی فائزہ صاحب، ان کو کرنا ہی کرنا ہے، کیونکہ میرے پاس خبر یہ 7 اکتوبر تک اس معاملے کو نبیٹنا ہی نبیٹنا ہے 63A کو، جس کے بعد آئینی ترمیم آنی ہے، اور پھر سب چین کی بات ہو جائے گی۔ تو یہ سپیڈیں جس حساب سے لگ رہی ہیں نا، اس سے اس بات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ ہاں، آج وفاقی کابینہ کا کہا اجلاس تھا، وہ اجلاس ملتوی ہوا، کہا جا رہا ہے کہ اس اجلاس کے اندر طے ہو چکا ہونا تھا، اس اجلاس کو پہلے سے شیڈول کیا گیا تھا کہ بھائی جو جوڈیشل ایک پیکج جو لے کے آنا ہے آئینی ترمیم کی شکل میں، اس کو کوئی فائنل کرنا ہے کہ نہیں کرنا، وہ ابھی تک ہوا نہیں، تو آج وہ بھی ہوگا، آج شہباز شریف صاحب نے، وزیر اعظم صاحب نے بھی پہنچنا تھا، تو وہ اجلاس آج منسوخ ہوا ہے۔ لیکن اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق صاحب نے کہا ہم اجلاس طلب کیا ہے کل بروز بدھ، اور قومی اسمبلی اور سینٹ کے جتنے بھی پارلیمانی رہنما ہیں نا، ان تمام کو اجلاس طلب کیا گیا ہے، وہ اجلاس اب کل ہے، KPK اور بلوچستان کی صورتحال پر ان کیمرہ اجلاس ہے، KPK اور بلوچستان کی صورتحال پر ان کیمرہ اجلاس ہے، بہت سی چیزیں ہیں سر، ان کیمرہ اجلاس میں ہمیشہ کچھ چیزیں ایسی طے ہوتی ہیں جو آؤٹ آف کہتے ہیں آؤٹ آف بلو ہوتی ہیں، اور جس حساب سے KPK میں ٹینشن بڑھ گئی ہوئی ہے، گورنر راج اور سیکورٹی کی وجہ بنا کے گورنر راج کا بھی احتمال ہے، اس طریقے سے اس پیرائے پہ سوچا بھی جا رہا ہے، اس پیرائے پہ رکھے تو یہ اجلاس بہت ہی زیادہ اہم ہے، بہت ان کیمرہ ہے نا سر، نہ میڈیا کو رپورٹ ہونے نہ کسی نے کچھ بتانا ہے، ٹھیک ہے، تو پارلیمانی لیڈرز کو بلا کے ان کو اعتماد میں لینا ہے کہ ہم یہ کرنے لگ رہے ہیں۔ اور جسٹس منیب اختر صاحب کا جو خط ہے نا، دوسرا خط، اس کے خط کے بعد نا جوڈیشل آرڈر آیا، اور پھر خط لکھا جسٹس منیب اختر صاحب نے، تو سوشل میڈیا پر اچھی خاصی یہ کمپین چل رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اپنی لیڈرشپ کو کہہ رہے ہیں کہ 4 ججز، جی ہاں، جنہوں نے جوڈیشل آرڈر فیک لکھا جسٹس منیب اختر کے مطابق، ان کے خلاف جوڈیشل ریفرنس بنتا ہے، PTI کو تگڑا ہونا چاہیے کہ ان کے خلاف فوراً ریفرنس بھیجے، ہو سکتا ہے PTI اس کے اوپر کوئی لیگل پوزیشن دے، میرا گیس یہ ہے، باقی دیکھیں آج کیا ہوتا ہے، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔